इंजीनियर अली मिर्जा के किसी ने उसके दिमाग मेंटल हेल्थ को देखना हो ना तो मौलाना इमरान सफदर साहब के चैनल को सब्सक्राइब करे। वो समझ रहे हो, मौलाना इमरान सफदर साहब हैं यूट्यूब पे, उन्होंने सिर्फ इंजीनियर के तजाद निकाले हैं। अल्लाह ने कहा लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, ये अल्लाह का मोमिनीन पर एहसान है कि रसूल उनमें आए। रसूल का एहसान नहीं है कि उसने अल्लाह का तारुफ करवाया। यहाँ बिल्कुल उलट बात हो रही है। अब तो रसूल वाली बात भी निकल गई, अब तो ये बाबों में ही आके उलझे। कहते हैं बाबों ने तारुफ कराया अल्लाह रसूल का। फजर 2 ज़ोर 4 असर 4 3 मगरिब 4 इशा, बाकी जितनी नमाजें हैं उनका नाम ही है नफलुन। अरबी में नफल कहते हैं फालतू को। हदीस में 2 ही अल्फाज है, फर्ज और नफल। सुन्नत फुकहा की टर्म है कि वो नवाफिल जो नबी इस्लाम ने हमेशा पढ़े, हम कहते हैं ये सुन्नत मुअक्कदा है। ये वो फालतू है जो हुजूर शौक से किया करते थे, ये वो फालतू है जो हुजूर ने कभी किया कभी नहीं किया, गैर मुअक्कदा। नबी इस्लाम के जमाने से ज्यादा सख्त वक्त है। नबी इस्लाम जब मक्के में थे, आपके मुखालिफिन कौन काफिर? सारे मुखालिफिन वो हैं जो हमें काफिर समझते हैं और खुद को ज्यादा बड़ा आशिक रसूल मुसलमान। मुझे बताएं, ये ज्यादा मुश्किल वक्त था या सहाबा पे ज्यादा मुश्किल वक्त था? उनके बड़े बड़े जो पादरी बैठे हुए थे, कहते थे ये कल के छोकरा आके हमें बताएगा। लेकिन नबी इस्लाम तो उनके बच्चों की माने दी थे ना, उम्र के एतबार से देखा जाए। जहां 70-80 साल के बाबे बैठे हों, वहां एक 40 साल का बंदा अगर दावत हक लॉन्च करे, या 50 साल अव्वल इस्लाम जब भी नहीं मदीना शरीफ में गया हिजरत के बाद 52 ईयर्स के करीब इंसानी तारीख का सबसे कामयाब तरीन। आज प्लेनेट अर्थ पे 6 अरब लोग पैगंबर ही नहीं मानते। 2 अरब क्रिश्चियंस उन्हें दज्जाल कहते हैं, नाउजुबिल्लाह। और तोड़ा खिजर कदूंगा मार देता मैं, इधर आई मैंने तू मरिया तोड़ा खिजर। मैंने तो कितने दलाइल रखे हैं यार खुदा के लिए, खिजर को आपने मरवा दिया मेरे हाथों। मुझे बताएं, अगर लूत अलैहिस्सलाम को ये पता चल जाए इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स 20 लाख से ज्यादा हैं जो सब्सक्राइब किए, तो उनके लिए काबिल रश्क बात होगी कि नहीं? तो हम ये बताएंगे कि हमारा कमाल नहीं है, ये खत्म नबूवत की बरकत से ये उम्मत तौहीद है। ये जो हमारी दावत का इतना बड़ा कदकाठ हुआ है, अदरवाइज अगले अंबिया अगर इस उम्मत का इतने बड़े लेवल के ऊपर तौहीद को कबूल करना देखें तो वो तो उनकी आंखों को यकीन नहीं आएगा कि यार ये हो सकता है ऐसे। नूह अलैहिस्सलाम को कैसे यकीन आएगा? 950 साल में सिर्फ 78 बंदे ईमान लेकर आए। तौहीद का मतलब ये है कि अल्लाह के सिवा कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई बुजुर्ग, कोई बाबा, शाही कोई नहीं। तौहीद का मतलब यही है कि कोई इंसान अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता, हाँ वो पैगंबर हो या इंसान हो। देखें, दुनिया में सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम या चंद अंबिया जिन्हें हुकूमतें मिली हैं, बाकी तो सारे अंबिया जो हैं वो गुलामी की जिंदगी गुजार के गए हैं काफरों के अंडर। बनी इसराइल के भी कई पैगंबर। कुरान में अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा नाम जिसका है वो शैतान है। किसी पैगंबर का भी नाम नहीं दबाया। सारे पैगंबरों के नाम जमा करें ना, जितनी दफा रिपीट हुए हैं उससे ज्यादा शैतान का नाम आया हुआ। ये तो आपने सिर्फ एक जुमले बोले हुए ना जी। जब मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं अल्लाह से बातें करूं तो मैं नमाज पढ़ लेता हूं, जब ये ख्वाहिश होती है कि अल्लाह मुझसे बातें करे तो मैं कुरान पढ़ लेता हूं। अल्लाह ने कितों तुहाडे नाल गल करनी, तुसीं पढ़ भी लो तो पता ही नहीं किवें गल्लां करदा है। वो गल्लां कर रहा है, वो इंज ही है गल तुहाडे नाल कि कोई बाहर से बंदा कोई फ्रेंच आ जाए और फ्रेंच के अंदर बोलना शुरू कर दे, भावें तुहानूं गालां भी कढे ना तुहानूं पता नहीं लगनी। बुखारी मुस्लिम में आता है नबी इस्लाम ने हजरत अबू सुफियान को 100 ऊंट गिफ्ट कर दिए गज़वा हुनैन के मौके पर। सफवान को 100 ऊंट दे दिए। सारी चंद जो लोंडे लबाड़े थे, नौजवान लड़के, लोंडे लबाड़े ये अरबी उर्दू डिक्शनरी में आप देखिएगा, लोंडे लबाड़े वो होते हैं जो कम उम्र के बच्चे जिनके ज़हन अभी इतने पुख्ता नहीं होते। फिर आपने उनका ये जो कीड़ा था ना दिमाग से वो निकाला। आपने फरमाया क्या तुम इस बात में राजी नहीं हो कि ये लोग दुनिया का माल ले जाए, तुम अल्लाह के रसूल को अपने साथ ले जाओ? वो 2 कोड़े थे, हाँ शिया दा भी कोड़ा है तो माविया कोड़ा भी आए थे, इन्होंने कढ़े हुआ है ना अपना। नासबियों और राफजियों का बाप इनका मामू है, ये मेरी बात याद रखिएगा। लेकिन मैंने इनको पहले बताया कि भाई बनु उमैया की चालें, बल्कि तुम्हारे मामू की चालें जहां पे खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। आज क्या कह रहा है, कल बिल्कुल यूटर्न लेके उल्टी बकवास कर रहा है, अगले दिन उल्टी बकवास फेंकता जा रहा है। मैंने जब इरशाद भट्टी के इंटरव्यू में कहा ना कि मैं पहले समझता था कि ये आदमी गुमराह है और कुछ थोड़ी सी नॉलेज है इसके पास, लेकिन जब ज्यादा सुना तो लगा कि इसका ऊपर की खोपड़ी है ही नहीं, दिमाग ही सही नहीं है इसका। तो आप उसके जो इंजीनियर अली मिर्जा के जो आप क्लिप जब देखेंगे ना, उसके तसल्ली से इमरान सफदर साहब को सुने आप। काम तो मेरे करने का था, लेकिन हमारे पास तो 20 और इतने काम है ना, खाली एक ही बंदा तो नहीं है जिसका हमने जिम्मेदारी ली हुई हो, ठेका लिया हुआ। तो इसके लिए कुछ लोगों ने अपने आप को फारिग किया है। तो मौलाना इमरान सफदर साहब का चैनल आप सब्सक्राइब करें, आपको मैं मशवरा दे रहा हूँ, और देखें वो बकवासात क्या करता है, दावे क्या करता है और करता क्या है। दावे ये करेगा मेरे जैसा कुरान किसी को नहीं आता, कि उसकी कुरान गलत पढ़ने की वीडियोस चल रही होंगी। एक गलती इंसान कर लेता है, 2 गलतियां कर लेता है हर दफा। यार तू जब पढ़ता है कम वक्त गलती पढ़ता है, तर्जमे तू गलत करता है, तो और फिर अपनी बातों में तजाद। आज क्या कह रहा है, कल बिल्कुल उसके ऑपोजिट कह रहा है, परसों अलग बात कर रहा है। एक दावे पे टिकता नहीं है भाई, इतने तजाद हैं। तो वो आप जब इमरान सफदर साहब को सुनेंगे ना, आपको लगेगा ये आलिम तो दूर की बात, ये ऊपर की खोपड़ी इसकी काम नहीं कर रही। लेकिन जितने ढीठ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के फॉलोवर्स हैं ना, उससे बड़े ढीठ ये इसके फॉलोवर्स हैं इंजीनियर अली मिर्जा के। जलील कर लो इसको, कुत्तों की तरह जलील कर लो इसको, लेकिन इन्होंने अपने पीर को पीर मानना है। एक जहलम वाला वाकया काफी था शर्म से डूब मरने के लिए।
کیا خیال ہے؟ صرف ایک وہ واقعہ کافی تھا کہ جب مجھے بار بار چیلنج کر کے بلا رہا تھا، میں گیا 48 گھنٹے ہو کر آیا. اس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں نا، ان کے لیے ایک ہی بات کافی تھی، یار اتنے بڑے بڑے بھڑکیاں ماری تھی اس نے اور کیسے دم دبا کے گیدڑ کی طرح بھاگا ہے. یہی ایک کافی تھا ذلیل ہونے کے لیے. لیکن اتنا کافی نہیں ہوا. اس نے کہا کہ نہیں. اس کے نا مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے. ایک آدمی کی لڑائی ہوئی تو اس کو پتا تھا میں سامنے والے سے پٹوں گا، تو بھائی تو چیلنج ہی نہ کر، کمزور ہے. سامنے والے کو کہتا ہے کہ لڑائی کی کہ تو ذرا اس سے مقابلہ کر. اس نے آ کے کوڑ دیا طبیعت سے. اب ذلیل ہو گیا. لیکن یہ ذلت اس کو سمجھ میں نہیں آئی. اس نے کہا کہ اور ذلیل ہونا ہے. تو اس نے اس پہلوان سے بولا کہ یار یہ تو تیرا علاقہ ہے نا، میرے علاقے میں آ کے لڑ. میرے علاقے میں اس نے کہا ٹھیک ہے. اس کے علاقے میں آ کے مارا، اس کو کوٹا نا پبلک کے سامنے. اس نے کہا بے یار یہ تو مسئلہ یہ ہے کہ میرا علاقہ ہے، ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے نا کہ یہ تو ڈنڈوں سے لڑائی ہوئی نا، خالی ہاتھ تھا، نے خالی ہاتھ کوٹا. پھر اس کو تو کسی نے کہا کہ بھائی جب ایک دفعہ ذلیل ہو گیا تھا کوٹ کے، تجھے ضروری ہے بلا کے پٹوانا؟ بہتر نہیں ہے جان چھوڑ دے، تو لڑائی نہ کر. یہ جو بیچارہ انجینئر علی مرزا، اس کا بھی یہی حال ہے. اس نے ایک دفعہ مجھے چیلنج کیا، آ جاؤ قیامت تک نہیں آئیں گے. میں وہاں چلا گیا. اس نے چیلنج کیا، ہاں بلکہ چیلنج کہاں سے شروع ہو رہے ہیں. میں نے چیلنج قبول کیا. میں نے کہا ٹھیک ہے میں بحث کرنے کے لیے تیار ہوں آپ سے. اس نے کہا نہیں، رفع الدین پر نہیں، وہ تو اختلافی مسائل ہیں، تمہارے عقیدوں پہ بحث ہوگی. ذلیل ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ بھائی رفع الدین اور ان مسئلوں پہ بھی تو نے اتنی آوازیں اٹھائی ہیں، چیلنج کیے ہیں، وہ چیلنج پڑے ہوئے. ذلیل ہو گیا کہ لوگ سمجھ گئے رفع الدین پہ بات ہی نہیں کر سکتا. بھائی تمہارے پاس اتنے مضبوط دلائل ہیں تو آ جاتے. وہاں سے ذلیل ہوا. لیکن اس کے اسٹوڈنٹس کو یہ ذلت محسوس، بولو، کیونکہ ذلت ہمیشہ اس کو محسوس ہوتی ہے جس کو عزت محسوس ہوتی ہو. جو پہلے سے ذلیل ہو نا، ان کو ذلت محسوس نہیں ہوتی. میں نے وہ رفع الدین، میں نے کہا چلو ٹھیک ہے ہم بات کریں گے حضرت معاویہ پہ، یہ بھی تو ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے. اس نے کہا نہیں، حضرت معاویہ پہ بات نہیں ہوگی، یہاں بھی ذلیل ہوا. بھائی تو اگر اتنا کانفیڈنٹلی حضرت معاویہ کے خلاف بولتا ہے تو بیٹھنا. اس نے کہا نہیں، بات ہوگی المہند المفند پہ. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے بات ہوگی المہند المفند پہ. اس پہ بھی بھاگ گیا. پھر اس نے کہا آن لائن مناظرہ ہوگا. میں نے آن لائن مناظرے کا چیلنج قبول کیا. میں نے کہا وہ شرطیں طے کرتے ہیں، اس پہ بھی بھاگ گیا. اتنی دفعہ ذلیل ہوا ہے. جب کوئی چیلنج، پھر عدالتی خلا پہ اس نے بڑے بڑے چیلنج کیے تھے. جب میں نے اس کا جواب ریکارڈ کروایا، اس کے بعد سے عدالتی خلا کا جھوٹی موٹی جواب بھی ریکارڈ نہیں کراتا، سوال اسکپ کر دیتا ہے. تو اس کے اسٹوڈنٹ سے زیادہ ڈھیٹ میں نے دنیا میں کوئی نہیں دیکھا. تو مولانا عمران صفدر صاحب کو آپ سن لیں، اس میں صرف انہوں نے یہ بتایا ہے ان کے کلپس میں کہ یہ کتنے بڑے بڑے جھوٹ بولتا ہے. حوالوں میں غلطی، عربی ترجمے میں غلطی، فضائل اعمال پہ کتنے جھوٹ باندھے اس نے. تو یہ دو لوگ اس کائنات میں بڑے ڈھیٹ ہیں. ایک مرزا غلام احمد قادیانی کے ماننے والے، ان کے جھوٹے پیغمبر کو جتنا بھی ذلیل کر دو نا اسی کی کتابوں سے، ان کو ذلت محسوس، بولو، نہیں ہوتی. اسی طرح ایک مرزا جہلمی جو ہے نا، اس کے بھی جتنا بھی اس کو ذلیل کر دو آپ، اس کے اسٹوڈنٹس نے اس کو بابا بنایا ہوا ہے. ہم تو اپنے بابے کی غلطی اور آرام سے کہہ دیتے ہیں بھائی یہ غلطی ہوئی ہے ان سے، انسان تھے، بشر تھے. ہم نے کہا نا چشتی رسول اللہ کلمہ پڑھانا کہنا ٹھیک نہیں ہے، لیکن ان سے یہ غلطی ہوئی، یہ آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہیے. باقی ان کا مطلب یہ تھا کیونکہ اتنے دین کی اتنی خدمتیں ہیں، یہ غلطی معاف کر دینی چاہیے. شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ میرے والد صاحب نے ٹائم گزارا. وہ بتاتے تھے کتنے نیک تھے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا کتنے بھائی ایک آدھ غلطی ان سے بھی ہو گئی، ہو جاتی ہے. مجھے نہیں پتا وہ کون سی غلطی کو غلطی کہہ رہا ہے. وہ تو کرامتوں کے واقعات ہیں، وہ تو حدیث کی کتابوں میں بھی ہیں، وہ تو بخاری مسلم کے راویوں نے بھی بیان کیے ہیں. چلو فرض کر لو غلطی ہو گئی تو ہو گئی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک غلطی سے کوئی بزرگ کا بزرگی سے تھوڑی نکلتا ہے. ایسے ہی بہت سارے لوگ ہیں تو ہم تو مان لیتے ہیں. لیکن انجینئر کے جو فینس ہیں، فالوورز ہیں، وہ ڈھیٹ پنے کی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں. انہوں نے فرض کر لیا ہے کہ کلمہ پڑھ لیا ہے علی مرزا کا، اس کو آپ جتنا بھی ذلیل کر دو ان کو ذلت محسوس اس لیے نہیں ہوتی کہ ایک آدمی کسی علاقے میں گیا اور آیا کہتے ہیں اللہ کا بڑا فضل ہے کہ میری عزت نہیں ہے. انہوں نے کہا اس میں فضل کی کیا بات کہہ رہے، اگر عزت ہوتی آج میں بہت ذلیل ہو جاتا. چونکہ عزت ہے ہی نہیں تو اب مجھے ذلت محسوس ہوتی. تو اس کے جو ڈھیٹ فینز ہیں نا، ابھی ارشاد بھٹی نے کتنا ذلیل کیا اس کو، کتنا ذلیل کیا. ہر بات میں وہ ایک الگ بات ہے. جب کوئی سوال پوچھا جائے، جب گھما کے اس سے سوال کیا تو وہ ایک الگ بات ہے. آپ پہ جب آ رئی ہے تو الگ بات ہے، دوسروں پہ آ رہی ہے الگ بات ہے. یار کمال ہے یار. لیکن اس کے نیچے فینس کو دیکھ لو، ایسے ڈھیٹ فینس جن کو ذلت محسوس ہونا ہی یہ ذلت کا آخری درجہ ہوتا ہے کہ آپ کو ذلت محسوس ہونا بند ہو جاتی ہے. چرسیوں ہیروئنچوں کو ذلت محسوس نہیں ہوتی، جتنا بھی مارو، جتنا ذلیل ہونا تھا انہوں نے ہو چکے ہیں. تو اب انجینئر اور اس کے فینس نے بھی جتنا ذلیل ہونا تھا ہو چکے ہیں، اب ان کو ذلت محسوس نہیں ہوتی. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں مولانا عمران صفدر صاحب کے چینل کو سبسکرائب کر لیں. آپ لوگ جو سبسکرائب کریں گے ہاتھ اٹھائیں کریں. اگر آپ کو ان موضوعات پہ دلچسپی نہیں ہے، کسی کی ذلت دیکھنے کا آپ کو شوق نہیں ہے، تو اس کو آگے پھیلا دیں. بہت سے لوگ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ذلیل ہوتا ہوا دیکھیں. تو اس چینل کو نا کیا کرنا ہے آپ نے، لوگوں کو کہہ دینا ہے، آپ نہ کریں تو شیئر کر دیں. اس میں شروع سے ان کی درجنوں ویڈیوز ہیں کہ یہ کیا بکواس کر رہا ہے، کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے، ترجمہ غلط کر رہا ہے. کیونکہ اس کے لیے کوئی بندہ، میں نے کئی دفعہ سوچا کہ میں اس کام کے لیے اپنے آپ کو فارغ کروں، لیکن ظاہر ہے ہمارے دوسرے کام رہ جائیں گے بھائی.
दूसरे इल्मी काम हमारे रह जाएंगे, मैं एक ही बंदे के मैं क्यों पीछे लगूं, इसकी हैसियत क्या है हमारी नजर में? तो इसकी ये तो आप लोग इसको समझते होगे कुछ, हम तो हमारी नजर में इसकी कोई हैसियत नहीं है। वो तो पब्लिक के कहने पर कि भाई ये गुमराही फैला रहा है, तो हमने कहा चलो हम जेलम से होके आते हैं और इसके चैलेंज वैलेंज। तो मौलाना इमरान सफदर साहब ने बहुत अच्छा काम किया है, उनके काम को अप्रिशिएट करना चाहिए, तो जाके उसके उनके चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें। अच्छा, इंजीनियर क्या करता है? कैसर राजा साहब बड़े न्यूट्रल आदमी है, कोई मौलवी नहीं है। कैसर राजा ने इसके साथ पॉडकास्ट किया, तो भी कोई न्यूट्रल आदमी इसके साथ पॉडकास्ट करता है ना कि बेचारे को ऐसी की तैसी कर देता है। लिहाजा ये पॉडकास्ट करवाता भी है अपने स्टूडेंट से। अब तो बहुत से स्टूडेंट्स ने कह दिया हमें स्टूडेंट है नहीं, हमें क्यों बुलावा, जब अपने खाते में डाल रहे हैं। तो न्यूट्रल आदमी जब इसके साथ पॉडकास्ट करता है ना, वो इससे सवाल पूछता है, फिर पता चलता है भाई कितने पानी में। तो कैसर राजा ने इसको जलील किया अच्छे खासा तबीयत से, कोई जवाब है नहीं तो इल्जाम डाल दिया कैसर राजा के ताल्लुकात हैं दीनी मदरसों से। यार कुछ भी फेंकता है, कुछ भी फेंकता रहे बैठ के। बिलफर्ज अगर ताल्लुकात हैं भी तो इसका आपके उन सवाल से क्या ताल्लुक है? जो सवाल पूछा उसका तो जवाब दो ना, इससे भी ताल्लुक हो। तो ये हिसाब किताब चल रहा है। तो पता नहीं क्या मसला है, लिबरल लोग उससे बहुत, जो मुल्हिद लोग हैं ना वो बहुत फेवर करते हैं उसको। मैं जब झेलम से होके आया, सारी दुनिया फतह की मुबारकबाद दे रही थी। एक बहुत मशहूर मुल्हिद है, मैं नाम नहीं लेता उसका, वो मेरे बारे में कहता था मुफ्ती तारिक मसूद कभी जहलम नहीं जाएगा। मैं कहता था यार ये है तो एथियस्ट, ये मुल्हिद है, इसके लिए तो मैं और इंजीनियर दोनों बराबर है ना, क्या ख्याल है? इसके हक में तो दोनों बराबर हैं, तो ये उसको फेवर क्यों कर रहे हैं कि मैं नहीं जाऊंगा? अच्छा, मैं होके आ गया तो भी उसके फेवर में क्लिप रिकॉर्ड करवाया कि उसकी पॉलिसी नहीं है किसी से मिलना। तो मुझे लगा कि लगता है कोई आपस में कनेक्शन मिलते हैं। दोनों ही इस्लाम का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, एक बता के बेड़ा गर्क कर रहा है और एक इस्लाम का लेबल लगा के बेड़ा गर्क कर रहा है कि तमाम मुज्तहिदीन अकाबिर बुजुर्गान दीन से एतमाद खत्म कर दो। जब एतमाद खत्म हो जाएगा कि लोग बेलगाम ऊंट की तरह हो जाएंगे, जैसे ऊंट बेलगाम होता है ना, उसकी कोई रुख मुतय्यन नहीं होता, तो ऐसे ही बेलगाम हो जाएंगे लोग। तो दोनों माशाअल्लाह इस्लाम के खिलाफ काम कर रहे हैं। एक बता के काम कर रहा है जो मुल्हिद है, और एक बताता ही है कि इस्लाम की खिदमत कर रहा हूं, काम इस्लाम का बेड़ा गर्क करने वाला।